तो मुझे ये क्या हो रहा है काशिफा? इलियासफ, मैंने तो अपनी तैयारी कर ली है। आपको पता है कि खुदावंद की आमद कितनी नज़दीक है? क्या आपने अपनी तैयारी की है? तो ये आप खुदावंद के पास जाने की तैयारी कर रही हैं? बिल्कुल, हम सबको हमेशा तैयार रहने की ज़रूरत है और मैं भी उसी की तैयारी कर रही थी। और मुझे इसकी तैयारी की ज़रूरत नहीं है, मेरी तैयारी मेरे दिल में है। मैंने अपने खुदावंद के कलाम को अपने दिल में रख लिया और ये मेरी तैयारी है। मैं किसी वक्त भी खुदावंद के पास जाने के लिए तैयार हूँ। इलियासफ, कई दफ़ा ये सोचकर इतनी एक्साइटमेंट होती है कि जब खुदावंद की आमद होगी तो कैसा होगा। मैं खुद कई दफ़ा बहुत एक्साइटेड होता हूँ कि जब खुदावंद की आमद होगी तो कितना खूबसूरत दिन होगा और कितनी एक्साइटमेंट होगी। तो क्यों ना हम खुदावंद के कलाम से थोड़ी देर के लिए अपनी एक्साइटमेंट को और बढ़ाएं और खुदावंद के कलाम से सीखें कि उस दिन होगा क्या। ज़रूर, आइए। मुझे इन बातों को सीखने में, पढ़ने में बहुत मज़ा आता है काशिफा। तो इलियासफ, अभी जो हम बात कर रहे थे कि खुदावंद की आमद कैसी होगी खुदावंद की आमद जब वो आएंगे? काशिफा, खुदावंद का कलाम जो है वो हमें इस बात का खूबसूरत जवाब देता है। अगर आपके पास ये कलाम मुक़द्दस है तो आप निकाल लें अमाल उसका पहला बाब, उसकी 10वीं और 11वीं आयत, और उसको हम खुदावंद के कलाम से अपनी रहनुमाई के लिए देखेंगे और देखेंगे कि खुदावंद की आमद जो है वो कैसी होगी। अमाल उसका पहला बाब, उसकी 10वीं और 11वीं आयत, और आप मेहरबानी करके हमारे लिए इसे पढ़ें। और उसके जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो देखो 2 मर्द सफ़ेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए और कहने लगे, ऐ गलीली मर्दो, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया है उसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते देखा है। जी, कितना खूबसूरत खुदावंद का वादा है कि जिस तरह आसमान पर वो उठाया गया है उसी तरह वो वापस जो है वो आएगा। यहाँ पर हम देखते हैं काशिफा कि ये उस वक्त हुआ जब खुदावंद के शागिर्द जो थे वो उसके साथ खड़े हुए थे और खुदावंद यीशु मसीह जो हैं वो आसमान पर उठाए जाते हैं और हम देखते हैं कि फ़रिश्ते वहाँ पर मौजूद होते हैं और उनको शागिर्दों को कहते हैं कि तुम आसमान की तरफ क्या देख रहे हो, क्या तक रहे हो? खुदावंद यीशु मसीह जो तुम्हारे सामने उठाए गए हैं इसी तरह वो तुम्हारे दरमियान में वापस आएंगे। इलियासफ, बाज़ औक़ात मसीहियों के जहन में ये सवाल आता है कि खुदावंद की वापसी कब होगी, खुदावंद की आमद कब होगी? इसके लिए भी खुदावंद का कलाम हमें बड़े वाज़ेह तौर पर बताता है। अगर आप मेरे साथ निकालें पहला तसल्लीकियों उसका 4था बाब और उसकी 16वीं और 17वीं आयत हम पढ़ेंगे और उसमें से सीखेंगे, और मेहरबानी करके आप ये आयत हमारे लिए पढ़ें जी। पहला तसल्लीकियों 4 बाब उसकी 16वीं और 17वीं आयत। क्योंकि खुदावंद खुद आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ते की आवाज़ और खुदा के नरसिंगे के साथ उतर आएगा और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठाए जाएंगे ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें और इस तरह हमेशा खुदावंद के साथ रहें। क्या बात है, कितना खूबसूरत खुदावंद का वादा है कि हम बादलों पे खुदावंद के साथ उठाए जाएंगे और उस जो मर चुके हैं वो उसका इस्तकबाल, जो ज़िंदा होंगे वो उसका इस्तकबाल करेंगे और यूं हम हमेशा खुदा के साथ रहेंगे। ये वादा है खूबसूरत जो खुदावंद का कलाम हमें देता है, और इसी वादे के हवाले से हम आज मसीही जो हैं वो अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। मगर काशिफा, यहाँ मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि ये सब कुछ उस वक्त होगा जब हमारी ज़िंदगियाँ खुदावंद के करीब होंगी, जब हमारी ज़िंदगियाँ खुदावंद के साथ होंगी। इलियासफ, बहुत बार मैं ये सोचा करती थी कि जब खुदावंद यीशु मसीह आएंगे तो कैसे होगा, हम उनका इस्तकबाल कैसे करेंगे। और फिर मैंने खुदावंद के कलाम से सीखा और मैंने पढ़ा कि यही वाली हवाला जो तसल्लीकियों का भी हमने पढ़ा है कि वो सब जो मसीह में सो गए हैं वो जी उठेंगे और जो ज़िंदा होंगे वो सब उनकी जिस्म जो है वो बदल जाएंगे और उन्हें ग्लोरीफाइड और जलाली बदन मिल जाएंगे और हम हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। जी, और काशिफा, वो दिन कितना पुरजलाल होगा, वो दिन कितना कुदरत वाला होगा, और इसका हम जिक्र देखते हैं लूका की इंजील उसका 21वां बाब और उसकी 27वीं आयत में, और ये मैं हवाला ज़रूर आपके सामने पढ़ना चाहूँगा जी। उस वक्त लोग इब्ने आदम को कुदरत और बड़े जलाल के साथ बादलों में आता देखेंगे। खुदावंद का कलाम हमें बताता है कि खुदा जो है, खुदावंद यीशु मसीह जो है वो बड़े जलाल के साथ और बड़ी कुदरत के साथ आएंगे, और काशिफा ये हमारे लिए बहुत बड़ा प्रॉमिस है। लेकिन मैं ये देख रहा था और कर रहा था कि उस घड़ी का जो है वो हमें किसी को नहीं पता, और खुदावंद का कलाम हमें यहाँ बताता है कि वो उसकी जो आमद होगी वो बिल्कुल अचानक होगी
اور وہ کسی گھڑی پہ جو ہے وہ آ سکتا ہے. اور اس کے لیے میرے ساتھ حوالہ نکالیں آپ کہ متی کی انجیل اس کا 24واں باب اور اس کی 36ویں آیت, اگر آپ اس حوالے کو ہمارے لیے ضرور پڑھیں. جی. لیکن اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا, نہ آسمان کے فرشتے, نہ بیٹا, مگر صرف باپ. جی, اس گھڑی کے متعلق کوئی نہیں جانتا کہ کس وقت آ جائے. نہ بیٹا جانتا ہے, نہ اس کی شاگرد جانتی ہیں, نہ ہم جانتے ہیں. اور کون جانتا ہے؟ تو صرف باپ ہے. اور ایک اور بات یہ ہے کہ کاشفہ اس گھڑی کے بارے میں کوئی نشان بھی نہیں دیا جائے گا. اور میں اس کے لیے اسی حوالے کو آگے کنٹینیو کرنا چاہتا ہوں. متی کی انجیل اس کا 24واں باب اور اس کی 43ویں اور 44ویں آیت میں, اور میں یہ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. اس میں لکھا ہے, لیکن یہ جان رکھو کہ اگر گھر کے مالک کو معلوم ہوتا کہ چور رات کے کون سے پہر آئے گا تو وہ جاگتا رہتا اور اپنے گھر میں نقب نہ لگانے دیتا. اس لیے تم بھی تیار رہو, کیونکہ جس گھڑی کو تم کو گمان بھی نہ ہوگا ابن آدم آ جائے گا. ہم نے دیکھتے ہیں خدا ان کا کلام کہتا ہے کہ وہ اچانک اسی وقت آئے گا, ہمیں اس کا گمان بھی نہیں ہوگا اور خدا یسوع مسیح اچانک آ جائیں گے. اور کاشفہ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی نشان جو ہے وہ بھی ہمیں دیا نہیں جائے گا. ہمیں یہ نہیں معلوم کہ خدا یسوع مسیح جو ہیں وہ 1 سال میں آئیں یا 10 سال میں آئیں یا 2 سال میں آئیں, یا ہو سکتا ہے کہ اسی گھڑی بھی آ جائیں. لیکن جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ کیا ہم اس کی آمد کے لیے تیار ہیں, کیا ہماری زندگیاں اس کی آمد کے لیے تیار ہیں, کیا ہماری زندگیاں جو ہیں وہ اس کا استقبال کرنے کے لیے تیار ہیں. واقع میں یاسف, میں سمجھتی ہوں کہ خداوند کی آمد کا دن اور ہماری خداوند سے ملاقات کا دن اتنا عظیم اور خوبصورت ہوگا, لیکن چونکہ ہم نہیں جانتے کہ خداوند کی آمد کب ہو جائے, لہٰذا میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں ہمیشہ تیار رہنے کی ضرورت ہے اور اپنے ایمان میں بھی مضبوط رہنا چاہیے. جی, اور 10 کنواریوں کی مثال جو ہم کلام مقدس میں سے پڑھتے ہیں وہ اس بارے کو بڑی وضاحت سے جو ہے وہ بیان کرتی ہیں. واقعی میں یہ کہانی ہم بچپن سے سن رہے ہیں 10 کنواریوں کی, جس میں 5 عقل مند تھیں اور 5 بیوقوف تھیں, اور وہ دولہے کی ضیافت کے لیے جاتی ہیں, اور 5 جو عقل مند تھیں وہ اپنے ساتھ فالتو تیل لے کر جاتی ہیں, لیکن جو بیوقوف کنواریاں تھیں وہ اپنے ساتھ زیادہ تیل نہیں لے کے جاتی, اور جب دولہے کی آمد میں تاخیر ہو جاتی ہے, دیر ہو جاتی ہے, تو ان کا تیل ختم ہو جاتا ہے, اور یہ 5 جو بیوقوف کنواریاں تھیں یہ تیل مول لینے کے لیے چلی جاتی ہیں, اور پیچھے دولہا جو ہے وہ آ جاتا ہے اور دروازہ بند ہو جاتا ہے. اور جب وہ دروازہ پہنچتی ہیں اور دروازے پر جا کے کہتی ہیں کہ ہمارے لیے دروازہ کھولا جائے, تو وہ کہتے ہیں کہ اب بہت دیر ہو چکی ہے اور دولہا اندر آ چکا ہے اور اب دروازہ نہیں کھلے گا. تو واقعی میں یہ بات ہمیں سکھاتی ہے کہ ہمیں خداوند کی آمد کے لیے کس طرح سے تیار رہنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ نہ ہو کہ دولہا آ جائے اور اس کی کلیسیا تیار نہ ہو. اور جیسے آپ نے کہا کہ یہ 10 کنواریوں کے حوالے سے جو مثال آپ نے دی ہے, جو ہم نے کلام میں سے بھی پڑھا ہے, یہ ہمیں ایک ہمارے لیے بہت ہی اسٹرانگ ریمائنڈر ہے کہ ہم دیکھیں کہ کیا ہم واقعی تیار ہیں اور اس کی تیاری کے لیے ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے. پہلی تو بات میں سمجھتا ہوں کاشفہ کہ خدا ان کے ساتھ باقاعدگی سے رفاقت رکھنے کی ضرورت ہے, اس کے کلام کو باقاعدگی سے پڑھنے کی ضرورت ہے. جیسے یشوع اس کا پہلا باب اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے کہ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے, بلکہ دن اور رات اس پر تیرا دھیان ہو. تو ہمیں دن اور رات خدا ان کے کلام پر دھیان دینے کی, اس کے ساتھ رفاقت میں رہنے کی ضرورت ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا ان کی فرما برداری میں لگاتار چلنے کی ضرورت ہے. ہم دیکھیں کہ ہماری زندگی میں کوئی ایسی بات تو نہیں ہے جو اس کی نافرمانی کی ہے یا جسے ہمیں رد کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر ہم دیکھیں کہ کیا ہم اس کی خدمت کے لیے پیش ہیں, کیا ہم نے اپنی زندگی کو اس کے لیے اویلیبل کیا ہوا ہے, کیا ہم اس کی خدمت کے لیے تیار رہتے ہیں. یہ چند باتیں ہیں جن کے لیے ہمیں ہمیشہ تیار رہنے کی ضرورت ہے, تاکہ یہ ہماری تیاری کے اس عمل کو پورا کرتی ہے, اور جب خدا یسوع مسیح آئیں گے تو ہم فخر کے ساتھ خدا کے سامنے کھڑے ہو سکتے ہیں. بالکل الیاسف, خداوند کا بہت شکر ہو آج کی اس اسٹڈی کے لیے, اور خاص باتوں کا خلاصہ کرتے ہیں. اور مجھے اس کو سن کے اور پڑھ کے ایک دفعہ دوبارہ بڑی ایکسائٹمنٹ ہوئی ہے. بالکل, خدا یسوع مسیح کی دوبارہ آمد اچانک ہوگی اور کسی کو اس وقت کا علم نہیں. خدا یسوع مسیح دنیا پر حکومت کرنے کے لیے دوبارہ آئیں گے تو پرجلال ہوں گے. ہمیں ہمیشہ تیار رہنے کی ضرورت ہے, ورنہ ہم پیچھے رہ جائیں گے. اوکے یاسف, تو میں چلتی ہوں. کہاں, کدھر کی تیاری؟ ارے وہ تو مذاق کی بات تھی. دراصل میں یہ میرے پرانے کپڑے ہیں جو چیریٹی میں دینے کے لیے جا رہی ہوں. میں کہیں نہیں جا رہی. چلو میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں, میں لے چلتا ہوں آپ کو. چلو. اوکے, گیو اٹ ٹو می. تھینک یو.